جو CCTV फुटेज मिले थे उसके कुछ क्लोजअप्स लिए हैं। हम एक नामालूम सिम में जा रहे हैं, ना हमें विक्टिम का पता ना मुलजिम का। उसने एक टी-शर्ट पहनी हुई, एक उसने शॉर्ट पहना हुआ। जिस वक्त वो अपना शॉर्ट उतारता है, मोबाइल फ़ोन के अंदर से कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ मिली थी। क्या समझते हैं सर, इस तरीके के वाक़या ज़्यादातर देखने में जौहर के इलाके में ही आते हैं? 10 मिनट बाद जब ये आई है तो फिर इसके हाथ में सब्जी और ये दूध के इसका मतलब वहीं की रिहायशी वहीं की रिहायशी जो इन दोनों की आइडेंटिटी लड़के तक हमें पहुंचाएगा, मुलजिम तक या लड़की तक, उसको 1 लाख रुपए इनाम दें। जी नाज़रीन, तो इस वक्त मैं मौजूद हूँ गुलिस्तान जौहर के थाने के अंदर और हमारे साथ मौजूद हैं इस केस की जो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर अमीर खटक साहब। हम उनसे बात करते हैं और जानते हैं इस केस के अंदर कितनी पेशरफ्त हुई। ये 3 जुलाई का वाक़या है, 3 जुलाई 2023 तकरीबन। ये जो CCTV फुटेज जो हमने ली है, जिस घर के जिस DVR से वो CCTV फुटेज निकली थी, तो वो तकरीबन कोई 11:39 और चंद सेकंड का वो वकूआ है। तो ये जब CCTV फुटेज जो है ये वायरल होती है सोशल मीडिया पे, उसके बाद फिर लाजमी सी बात है कि चैनल्स पे चलती हैं, तो उस पर एक नोटिस लिया जाता है। तो उस पर 6 तारीख को जो है वो FIR नंबर 591 रजिस्टर्ड होती है, इन्वेस्टिगेशन मिलती है। प्राइमा फेसाई तकरीबन उस इलाके में हमने इनिशियल तौर पे कोई 350 के करीब CCTV कैमरे चेक किए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली चूँकि FIR और वकूए में 3-4 दिन का गैप था, तो जिनके पास बैकअप जो था वो 2 से 3 दिन का था, वो हमारे सारे CCTV फुटेज जो थे वो हमसे लैप्स हो गए। और बाकी जो हमें वहाँ से मिली हैं उसमें सबसे ज़्यादा जो मुश्किलात ये आ रही हैं कि वो ना लड़का लोकेट हो रहा है जो मुलजिम है, जो एक्यूज़ है, और ना वो लड़की जो विक्टिम है। अब उसने चूँकि बुर्का पहना हुआ था, अब बुर्का पहनने की वजह से उसकी आइडेंटिटी नहीं हो रही। मोर देन आप समझ लें कि 120 लोग ऐसे हैं जिनको उस इलाके के सब्ज़ी वाले, दूध वाले, सिक्योरिटी गार्ड और वहाँ के रिहायशी RO प्लांट वाले और मुख्तलिफ लोग जो वहाँ के, उनको हमने इन्वेस्टिगेट किए सस्पेक्ट को। फिर उसके अलावा हमने चैनल्स पे भी चलाया, उनके हमने बाकायदा इश्तिहार दिए, सब कुछ दिए। ह्यूमन रिसोर्सेज भी हम उस पर काम कर रहे हैं डिजिटली। उसमें सिवाय CCTV फुटेज के और कोई इस तरह की एविडेंस नहीं है। ना मोबाइल फ़ोन इस्तेमाल हुआ, ना लड़की के पास मोबाइल फ़ोन का कोई यूसेज ना हमें नज़र आ रहा है, ना लड़के का। वो लड़के का हमें इसलिए डिटरमिन हो रहा है कि उसने एक टी-शर्ट पहनी हुई, एक उसने शॉर्ट पहना हुआ। जिस वक्त वो अपना शॉर्ट उतारता है, अगर उसके पास कोई मोबाइल फ़ोन होता तो डेफिनेटली उसको कवर करता कहीं ना कहीं। तो उसके पास कोई डिजिटल इस तरह की कोई डिवाइस इस्तेमाल नहीं हुई कि जिसमें हम कोई स्मार्ट वर्क करें। हम उसमें ह्यूमन रिसोर्स पे लगे हुए, मैनुअली लगे हुए, लोगों की मदद से हमने लोगों से भी अपील की कि विक्टिम या एक्यूज़ दोनों, उसकी कोई भी अगर हमें आइडेंटिटी देता है तो बाकायदा कोई भी इन्फॉर्मेशन हमसे शेयर करता है तो हम उसकी जो भी इन्फॉर्मेशन होगी, जो भी उसकी प्राइवेसी होगी, वो हम उसको बिल्कुल प्राइवेटली सेफ एंड सिक्योर रखेंगे। और बाकायदा पुलिस डिपार्टमेंट की तरफ से उनके लिए एक इनाम का भी ऐलान किया गया था कि जो इन दोनों की आइडेंटिटी लड़के तक हमें पहुंचाएगा, मुलजिम तक या लड़की तक। इसकी तरफ से इनाम रखा गया और कितना इनाम रखा गया? देखें, जो हमारे पास एडवर्टीज़मेंट है तो हमारे पास इन्वेस्टिगेशन में मुख्तलिफ हेड्स आते हैं। हमारे पास एक सीक्रेट फ़ंड होता है जिसमें हम टेररिज्म की केसेस होते हैं या टारगेट किलिंग की केसेस होते हैं, उसमें वो सारी सीक्रेट फ़ंड से हम अपने इन्फॉर्मर्स को इनाम देते हैं। तो इसमें भी जो हमसे इन्फॉर्मेशन शेयर करेगा तो उसको हम इन्वेस्टिगेशन की तरफ से 1 लाख रुपए का, कि जी उसको चाहे वो लड़की के बारे में बताए या लड़के के बारे में, तो दोनों के बारे में। जी, तो कॉस्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन के हेड में से हम उसको 1 लाख रुपए इनाम देंगे। उसमें सबसे ज़्यादा इस वक्त जो मुश्किलात आ रही कि जी हम एक नामालूम सिम में जा रहे हैं, ना हमें विक्टिम का पता ना मुलजिम का, इसलिए कि उसने जो फेस था वो मास्क से कवर किया हुआ। लेकिन उसके बावजूद भी टेक्निकली उसमें हमने बहुत सारे काम किए। जो CCTV फुटेज मिले थे उसके कुछ क्लोजअप्स लिए हैं, तस्वीर उसकी हमने ली हैं। अब तस्वीर इस तरीके से ली हैं कि जी किसी तरीके से हम उसकी जो है आइडेंटिटी तक पहुंच सकें। फिर ये देखें, अब वो अगर हम इसको देखें तो 2-4 सेकंड के लिए उसका जो ये मास्क मैक्सिमम जिस लेवल तक वो नीचे आता है उस लेवल पर हम उसको ला के ये उसके हमने क्लोजअप लेके और ये नादरा को भेज दिए कि जी इससे मिलता जुलता जितने भी अगर कोई है उसको हम सस्पेक्ट करें। प्लस इसके अलावा जो उसकी विक्टिम है, विक्टिम के लिए भी हमने रखा कि जी ये विक्टिम है, विक्टिम की भी तस्वीर हमने ली कि अगर इससे मिलते जुलते कोई अच्छा, इस चीज़ के बारे में हम बिल्कुल श्योर हैं कि जो लड़की है, लड़की वहाँ की मकामी है। CCTV फुटेज में उससे 10 मिनट पहले ये खाली हाथ जा रही थी। ओके, ठीक है। 10 मिनट बाद जब ये आई है तो फिर इसके हाथ में सब्जी और ये दूध के इसका मतलब वहीं की रिहायशी वहीं के रिहायशी है। तो वहाँ के रिहायशी को तकरीबन कोई 120-130 लोग इन्वेस्टिगेट हो चुके हैं, इंटरव्यू हो चुके हैं, क्वेश्चनिंग आंसरिंग उनसे हुई है, लेकिन लोग इस मामले में किसी भी आइडेंटिफिकेशन की हेड में जो पुलिस से कोऑपरेट नहीं कर रहे हैं। तो मजबूरन हमें जो है ये इश्तिहार जो कि पार्ट ऑफ पार्सल होता है इन्वेस्टिगेशन का, ये हमने इशू किया
اس میں اپنے نمبر دیے, SSP آفس کے نمبر دیے ہیں, SHO کا, SIO کا, تمام کے اگر کوئی بھی ان کے حوالے سے کچھ جانتا ہے تو ہم سے شیئر کریں تاکہ ہم ملزم تک پہنچیں. سر کچھ دنوں پہلے ایک نیوز بھی چلی تھی اور خبر بھی آئی تھی, وہ کچھ چینلز پہ بھی ایک یہ بات آئی کہ کچھ لوگ شک کی بنیاد پہ ان کو گرفتار کیا ہے لیاقت آباد سے بھی اور شاید دیگر جگہوں سے اریسٹ کر کے, کیونکہ ان کی ہم شکل یا جس کے اسکیچ کے مطابق ان کی شکل ملتی تھی. سر کیا ایسا کوئی عمل آیا ہے پیش؟ کچھ سسپیکٹس لیے تھے پولیس نے, ہیومن ریسورسز پہ ہی لیے تھے, کچھ فیس کی ریزیمبلنس تھی, اور پلس جو موبائل فون تھا, موبائل فون کے اندر سے کچھ ایسی ایکٹیویٹیز ملی تھی, لیکن وہ جب ہم نے اس کی انویسٹیگیٹ کیا اس کو تو وہ اس کی کوئی پرسنل چیٹ تھی کسی کے ساتھ, کوئی ایسا کوئی کمپلین نہیں تھا, کوئی کرمنل ریکارڈ نہیں تھا. پھر جب ہم نے اس لڑکے جس سسپیکٹ کو لیا تھا وہ جہاں جاب کرتا تھا تو ہمارے وقوعے کے وقت اس کی جو پریزنس تھی وہ اپنے جاب پہ تھی. پھر اس کو چھوڑ دیا گیا. وہ ایک میڈیا میں وہ بھی ایک فیک نیوز چلی تھی کہ جی وہ پکڑ لیا اس کو اور اس کے بھائی کو بھی پکڑ لیا اور جو موبائل فون بھی ریکور کر لیا, ایسی کچھ بھی نہیں تھا. سر ابھی تک بھی شاید بہت سارے لوگوں کو یہ پتہ ہے کہ شاید کیس ہو چکا ہے, پکڑ میں آ چکا ہے. نہیں, ایسی نہیں. اس میں جو پراپر جو بندہ انوالو ہے ابھی تک نہ اس کی گرفتاری ہوئی ہے اور نہ جو وکٹم ہے اس کی کوئی آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی. ٹائم تھا جوہر کے علاقے سے ہی ایک ایسا گروہ بھی آیا تھا جو چاقو لے کے وہ جو ہے جو خواتین کے اوپر حملہ کرتا تھا. کیا سمجھتے ہیں سر اس طریقے کے واقعات زیادہ تر دیکھنے میں جوہر کے علاقے میں ہی آتے ہیں, تو کیا سمجھتے ہیں سر آپ اس بارے میں؟ دیکھیں گلستان جوہر کی اگر ہم ہسٹری لیں تو گلستان جوہر کو آباد ہوئے تقریباً بمشکل 15 سے 20 سال ہوئے ہیں. ٹھیک, یہ ایک مڈل کلاس فیملیز یہاں پہ زیادہ رہی ہیں. پھر میں کہتا ہوں کہ بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ کراچی میں سب سے میکسیمم نمبر آف فلیٹس جو آپ کو گلستان جوہر میں ملیں گے. یہاں آپ کو 5 لاکھ روپے سے لے کے 5 کروڑ روپے تک کا فلیٹ مل جائے گا. اگر اوور آل کراچی آپ گلشن اقبال سے اگر کمپیئر کرتے ہیں کہ اگر وہاں فار ایگزامپل 2 ایکڑ کی آبادی پہ اگر وہاں مثال کے طور پہ 1 لاکھ ہے تو گلستان جوہر میں آپ کو 10 لاکھ ملیں گے. اگر ایک 600 گز کے بنگلو کے اندر جو نا 10 لوگ رہتے ہیں تو یہاں 600 گز کے پروجیکٹ پہ آپ سمجھ لیں کہ وہاں پہ یہاں پہ آپ کو 2000 لوگ ملیں گے. ایک تو یہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پھر سیکنڈ چیز گلستان جوہر کو اگر آپ دیکھیں تو چاروں سائڈوں سے یہ آپ کے کافی جتنے بڑے روڈز ہیں ان سے لنک ہے. 5 منٹ کی ڈرائیو پہ آپ یہاں سے سیدھا نکلیں پہلوان گوڑ سے آپ 2 منٹ میں شارہ فیصل پہ ہوں گے, اور شارہ فیصل سے آپ کے لیے یہاں سے لانڈی کو رنگی کو اکرا پار 10 منٹ میں پہنچنا کوئی مسئلہ نہیں. یہاں چلے گئے آپ شارہ فیصل پہ نکلیں 10 منٹ میں آپ کے لیے سرجانی ٹاؤن پہنچنا کوئی مسئلہ نہیں. آپ میرے تھانے سے 5 منٹ کی ڈرائیو پہ یہ لنک روڈ ہے ملیر کا, یہاں سے آپ پہنچیں تو آپ لنک روڈ سے 10 منٹ میں جو ہے آپ گلشن MMR احسن آباد ایون آپ ٹول پلازا کراس کر سکتے ہیں. تو گلستان جوہر جو جنکشن ہے یہ تینوں چاروں اطراف سے کافی کشادہ روڈز کو ہے. یہاں واردات ہوتی ہے, واردات کے فوراً بعد بندہ نکل جاتا ہے 10 منٹ میں آپ کو وہ سمجھ لیں کہ 15-20 کلومیٹر دور چلا جاتا ہوں. تو ایک آئیڈیل لوکیشن روڈوں کے حوالے سے بھی ہے. پلس یہاں سب سے بڑی جو پرابلم ہے جو جتنے ہمارے پاس کچی آبادیاں ہیں ان کے اندر پورے ملک سے لوگ آ کے رہتے ہیں. اگر کسی بھی ہمارے معاشرے کسی خاتون کے ساتھ لڑکی کے ساتھ اس طرح کا مسئلہ ہو تو اس بلا جھجک اس کو رپورٹ کرنا چاہیے. ٹھیک, ہم سے اگر رپورٹ کرنے میں اس کو کوئی ایشو ہے اپنے فیملی ممبرس کے ساتھ کرے, اپنے والدین کے ساتھ کرے, پیرنٹس کے ساتھ کرے. جب تک آپ ایک برائی کی نشاندہی نہیں کرو گے وہ اس کا خاتمہ ممکن نہیں ہے. سیکیورٹی میجر ایک تو یہ اڈاپٹ کریں, اپنے سراؤنڈنگ میں آپ نظر رکھیں. لیکن میں اس آفینس میں ایک چیز میں آپ کو ایک بڑی پازیٹیو ہے کہ اس لڑکی کے جو ہے نا ایکٹیو ہونے کی وجہ سے کہ جب وہ اس کے ساتھ گزر رہی تھی تو آپ CCTV فوٹیج میں ایک لمحے کے لیے اس نے مڑ کے دیکھا کہ یہ اب ایک ایب نارمل سچویشن میرے لیے کریٹ ہو رہی. وہ الرٹ تھی, اس نے جا کے جیسے اس کو پکڑنے کی کوشش کی اس نے ریزسٹ کیا, اس کو مارا اور وہ ایک بڑے آفینس سے بچ گئی. لیکن اگر ان کے آپ کے ساتھ ہو جاتی اس کو چھپائے نہیں. چھپانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ نے تو اس کو سہ لیا, ہو سکتا ہے آپ سے زیادہ کسی اور کے ساتھ اور مزید برا ہو جائے, تو اس کو چھپائیں نہیں, اس کو رپورٹ کریں. جب آپ رپورٹ کریں گے, رپورٹ کرنا آپ کی ذمہ داری ہے, رپورٹ کرنے کے بعد اس کو پکڑنا, اس کو ڈیٹیکٹ کرنا, پھر وہ ہماری ذمہ داری ہو جاتی ہے. کیا دماغی کیفیت ہوتی ہے ایسے انسانوں کی؟ پوری پاکستانی عوام جو ہے وہ حیرت ہے کہ یہ کیا کیا اس شخص نے. جب معاشرے میں یہ تمام چیزیں میسر نہ ہو تو انسان فرسٹریشن میں مبتلا ہو جاتا ہے. جرم کرنے والا ڈرے کہ میرا جرم پکڑا جائے گا. میں کہتا ہوں 1000 نوجوانوں سے انٹرویو لیں, آپ کو حیرت ہوگی ان میں سے اکثر کے پاس کوئی مقصد ہی نہیں ہے. تو اخلاقی طور پر ہم برباد ہو چکے ہیں. مزید نیوز اپڈیٹس اور ڈیجیٹل سٹوریز کے لیے سبسکرائب کریں ڈان نیوز پاکستان.